ऑफिस नौशहरा पहुंचे। स्कूल ऑफ एक्सप्लोसिव हैंडलिंग आए। साइबर क्राइम के हवाले से आईटी माहिरीन पुलिस एहलकारों को लेक्चर देते हैं। नस्ब शुदा धमाका खेज मवाद को नकारा बनाने की तरबियत दी जाती है। बम सूट पहने बम डिस्पोजल एहलकार ने डिटेक्टर के जरिए धमाका खेज मवाद की निशानदेही की। रिमोट डिवाइस के जरिए मवाद को नाकारा बनाने का मुजाहिरा भी दिखाया गया। रात को वापस आईजी हाउस पेशावर पहुंचे। बाबा के बारे में बाकी सब भी जानते हैं, ही इज वेरी स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनेरियन। आई थिंक उन्होंने ये अपनी जो आई वुड से क्वालिटी घर में भी मेंटेन रखी। मैंने अपनी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल से की, तो मुझे याद है जब मैं उधर कोई मुझे कभी एट टाइम्स पनिशमेंट होती थी तो मेरे टीचर्स मुझे कहा करते थे कि आप ये करो वरना मैं आपके फादर को शिकायत लगाऊंगा। तो मैं उनको कहता था कि आप खुद डील कर लें, आप उनको ना बताइएगा। तो मैंने जो एक चीज़ इनसे सीखी और मैं इंस्पायर होता हूँ वो ये है, ज़िंदगी में ना करना बड़ा मुश्किल काम होता है। चूँकि हमारे जो मामलात होते हैं उसमें एट टाइम्स बंदा मुरवत में बहुत सी चीज़ें ऐसे अग्री कर देता है दूसरे को खुश रखने के लिए, तो उस टाइम पे बड़ी दलेरी के साथ ना करना आई थिंक एक बहुत बड़ी क्वालिटी है। आई थिंक अंकल का आउटर जो इमेज है वो बड़ा सख्त सा आता है, लेकिन एट होम ही इज़ अ वेरी कंसर्न्ड एंड अ वेरी केयरिंग पर्सन। तो बच्चों का, मेरे बच्चों का हमारे से ज़्यादा अंकल को इंसान होती है, और हमारी अक्सर उस पर खिंचाई भी हो जाती होती है कि आप लोग सही नहीं कर रहे, इस तरह करें तो ज़्यादा सही रहेगा। और इब्राहिम को भी बहुत एक्साइटमेंट होती है इधर आने की, इसी वजह से कि दादाजी के पास जाना है। तो वो बल्कि पूरे उसको आईजी हाउस को ही वो पेशावर समझता है, वो गेट पे आके कहते हैं पेशावर आके। पाकिस्तान की पुलिस में ये रवाज आम है कि जब जराइम की शरह को घटाना हो तो फौरी तौर पर चंद पुलिस मुकाबले कर लिए जाएं। यहाँ क्या रुझान है? ये बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि ये दुरुस्त है। शायद इब्तदा में मेरा भी ख्याल था। हमारे ऊपर हमला हुआ और हमारे हमले में उन्होंने 2-4 बंदे हमारे पुलिस के उसको फारिग कर दिए, मारे गए, शहीद हो गए। तो उसके नतीजे में कई दफ़ा पुलिस इस चीज़ पे सोचती थी या करती थी कि वो बदला लेने के लिए हम भी 4 असाब का बराबर कर दें। उससे बड़े ख़तरनाक नताइज सामने आ रहे थे कि जो मार के गया वो भी जिंदा, जिसके मर गए उनके बच्चों का और वारसों का ये इशू था कि हमें क्यों मारा गया, हमारा तो कोई कसूर नहीं। खैबर पख्तूनख्वा में इस साल कितने पुलिस मुकाबले हुए? मुकाबले तो हमारे बहुत हुए, लेकिन आपको पूरे सूबे में कोई भी ये नहीं कहेगा कि कोई हमारा जाली मुकाबला है या गलत मुकाबला है। किसी ज़माने में खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की शोहरत खासी अच्छी थी, अब यहाँ रिश्वत के हवाले से क्या हाल है? देखिए, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में ये करप्शन की कंप्लेंट्स थी कि जहाँ जहाँ से लोग करप्शन कर सकते हैं आप उसको प्लग कर दें, और उस प्लग करने के फिर बहुत सारे वो तरीके। नंबर 2, आपके ऊपर एक डेटरेंस हो कि ये किसी ना किसी तरीके से किसी पुलिस वाले को या बड़े को इत्ला हो जानी है। फॉर इंस्टेंस मेरा जो सेल नंबर है वो सारे सिपाहियों के पास भी है और मेरा ख्याल है अवाम के भी हर आदमी के पास है। मैं को रात को तकरीबन 150 कॉलों का जवाब देता हूँ SMS का। तो उससे मैं समझता हूँ कि सूबे में करप्शन में काफ़ी कमी आ गई। मैं ये बिल्कुल क्लेम नहीं करता कि बिल्कुल ख़त्म हो गई होगी। सूबे में की गई पुलिस इस्लाहात की बहुत तारीफ भी की जाती है और कई नकात भी हैं जो ये कहते हैं कि अब IG की हैसियत फैसलाबाद के घंटा घर की हो गई है और वज़ीर आला और बाकी सियासतदान फारग हो गए। पावर्स उन्हीं की थी, उन्होंने मुझे नहीं दी, एक अदारे को दी है। तो वो मैं समझता हूँ कि ये उनका एक बहुत बड़ा पान है और ये बहुत मुश्किल काम है। और उसके बाद
پھر آپ کی ایک توقع ہے کہ میں پھر اچھا کروں گا برا کروں گا تو پھر میں جواب دہ بھی ہوں گا. کیا وزیر اعلیٰ آپ کی جواب دہی کرتے ہیں؟ جو شکایات آئیں گی تو میرے سے پوچھیں گے. اب وزیر اعلیٰ صاحب عموماً تمام جگہوں پہ کہتے ہیں کہ میں حیران ہو جاتا ہوں کہ جب لوگ پولیس کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں بٹ ہی سیز کہ آئی فیل ویری ہیپی اباؤٹ اٹ. 3 وزرائے اعلیٰ شہباز شریف، پرویز خٹک اور چودھری پرویز الہی کے ساتھ کام کیا. ان کی خوبیاں اور خامیاں کیا ہیں؟ یہ آپ نے بڑا مشکل سوال کیا. پرویز الہی صاحب تھے ماشاءاللہ، ان کی بہت ایک بردباری بھی تھی، پتہ کا بھی ان کا ایک سٹائل تھا جن کے ساتھ وہ کام کرتے تھے. ان کے ساتھ بھی بڑا میں کمفرٹیبل تھا. شہباز شریف صاحب جو ہیں ان سے بہت زیادہ کام کرتے ہیں اور کام کرواتے بھی ہیں. ان کے ساتھ پیس پہ چلنا بڑا مشکل کام ہے. پرویز خٹک صاحب کی میں یہ ضرور اس بات کا کروں گا کہ جتنے دریا دلی کا انہوں نے مظاہرہ کیا ہے اپنے اختیارات دینے کا، یہ بھی بہت کم لوگوں میں ہے. تو میرے لحاظ سے جو مجھے چیزیں متعلقہ ہیں اس لحاظ سے تو میرے لیے تینوں قابل عزت ہیں. اعتراض کیا جاتا ہے کہ سوات کے پولیس والے ہوں یا ڈیرہ اسماعیل خان میں ٹانگ کھو دینے والا، بم کو نکارہ بنانے والا، ان سب کے معاملات میں اتنی مالی امداد یا وہ مدد نہیں کی جاتی جس کے وہ مستحق ہیں. اس کی وجہ کیا رہی ہے؟ ہماری فورس نے بڑا اس وار اگینسٹ ٹیررزم میں سفر کیا ہے. جتنا ان کو حق ملنا چاہیے تھا، جس طریقے کی ان کو ٹریٹمنٹ ملنی چاہیے تھی، انفارچونیٹلی ہم نے نہیں دی. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہم لیڈرشپ جو ہے وہ قصوروار ہے. کیونکہ جب تک آپ ان چیزوں کو اون نہیں کریں گے کہ یہ صرف آپ کے کارندے نہیں ہیں، یو ہیو ٹو اون دیم لائک یور چلڈرن. اگر آپ صرف کارندہ سمجھیں گے، بس میرے لیے کام کیا، تنخواہ لیا، فارغ، تو پھر نہ وہ آپ کی ایک کوآپریٹشپ پیدا ہوتی ہے، نہ ہی وہ لڑ سکتے ہیں، نہ ان کو لڑنا چاہیے. تو پروموشن کا ایک اپنا سیٹ اپ ہوتا ہے. کیونکہ اگر آپ ایکسیپشنز بنا دیں پروموشنز میں تو انفارچونیٹلی شاید اونلی 1 اور 2% حقدار کو ملے گا اور 98% جو بغیر حق والے ہیں وہ پیسج استعمال کریں گے. موسیقی کیسی پسند ہے، کلاسیکی یا جدید؟ مجھے کلاسیکل بھی اور صوفیانہ موسیقی جو ہے وہ بہت اپیل کرتی ہے. صوفیانہ میں کس کا سنتے ہیں کلام؟ کلام مجھے بلے شاہ کا جو ہے وہ زیادہ اچھا لگتا ہے. شاہ حسین کا بھی بہت اچھا لگتا ہے، سلطان باہو کا بھی بہت اچھا لگتا ہے. اور میں بہت سنتا تھا، لیکن یہ پچھلے 3.5 سال سے نہ میں نے کوئی موسیقی سنی ہے نہ کچھ اور کلام سنا ہے. کیا فلمیں دیکھتے ہیں؟ میں کوئی بھی ڈرامہ یا کوئی اور چیز جو ہے وہ 5 منٹ سے زیادہ دیکھ نہیں سکتا. تو وہ پھر جب میں چینل بدل دیتا ہوں تو وہ پھر میری مسز بھی مجھ سے تنگ ہوتی ہیں کہ بھئی یہ کیا طریقے ہم دیکھ رہے ہیں اور آپ بدل دیتے ہیں. بہت کم فلمیں دیکھتا ہوں. کیا فلمیں حقیقی نہیں لگتی؟ میں بھی، میرا خیال ہے شاید یہ بھی کوئی بات ہو، شاید ہو. میں کافی کتابیں پڑھنے کا بھی شوقین تھا ساری عمر اور پڑھ لیتا تھا، لیکن ادھر آ کے میرا سوائے پولیس کے کسی قسم کا کوئی اور شوق باقی نہیں رہا.